आकाशवाणी हैदराबाद है। अब आप अयाज अहमद से इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले अहम खबरें। तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने किसानों के तमाम मसाइल हल करने और ज़राई शोबे को नफा बख्श बनाने के अज़्म का इयादा किया। तेलंगाना हुकूमत ने कॉरपोरेशन और म्यूनिसिपलिटीज के तहत जम गांवों में सादा बैनामे के जरिए ज़राई ज़मीनों की खरीद फरोख्त को बाकायदा बनाने का अमल मुफ्त में करने का फैसला किया है। मरकजी हुकूमत ने GHMC के सैलाब मुतासरा इलाकों में राहत व बाज़ाबातकारी के लिए रियासती हुकूमत को स्टेट डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड के तहत 224 करोड़ 50 लाख की रकम जारी करने का फैसला किया है। मुल्क आज मर्द आहन सरदार पटेल की 145वीं सालगिरह मना रहा है। अब खबरों की तफसील। तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने किसानों के तमाम मसाइल हल करने और ज़राई शोबे को नफा बख्श बनाने के अज़्म का इयादा किया है। वजीर आला ने इस सिलसिले में किसानों से ताउन तलब किया। जंगांव जिले के कोडाकंडला में रईतू वेदिका के इफ्तिताह के बाद किसानों से खिताब करते हुए KCR ने कहा कि कोरोना के तनाजुर में हुकूमत किसानों के घरों तक पहुंचकर धान खरीदेगी। वज़ीर आला ने किसानों से कहा कि वो खरीदी मराकिज या मार्केट यार्ड पर भीड़ जमा होने न दें। वज़ीर आला ने किसानों को उनकी पैदावार के मुनासिब दाम पर तहदीदात लगाने पर मरकजी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। KCR ने कहा कि मौजूदा मुश्किल हालात में किसानों की मदद करने के बजाय मरकजी हुकूमत रियासतों को मुनासिब इक़दामात करने से रोक रही है। वज़ीर आला ने कहा कि कई तरक्की याफ्ता मुमालिक ने ज़राई सरगर्मियों की हौसला अफजाई के लिए सब्सिडी फराहम की, ताहम मुल्क में इस तरह का कोई इक़दाम नहीं उठाया गया। KCR ने मजीद कहा कि किसान रईतू वेदिका के प्लेटफॉर्म के जरिए मुत्तहिद होकर अपने हुकूक के हुसूल के लिए मरकज को सख्त पैगाम दें। तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कॉरपोरेशन और म्यूनिसिपलिटीज के तहत जम गांवों में सादा बैनामे के जरिए ज़राई ज़मीनों की खरीद फरोख्त को बाकायदा बनाने का अमल मुफ्त में करने का फैसला किया है। वज़ीर आला ने अहदेदारों को एक हफ्ते का वक्त दिया और उन्होंने चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार को इस ज़िमन में दरकार ज़रूरी अहकामात जारी करने की हिदायत दी। वरंगल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इलाकों में सादा बैनामे के तहत आने वाली ज़मीनों को बाकायदा बनाने के लिए मुत्तहिदा वरंगल ज़िले के अवामी नुमाइंदे वज़ीर आला से दरख्वास्त कर रहे थे, जिस पर KCR ने मुस्बित रद्द-ए-अमल का इजहार किया और यकीन दिलाया कि दीगर म्यूनिसिपल हुदूद में आने वाले सादा बैनामों की ज़मीनों को भी बाकायदा बनाया जाएगा। मरकजी हुकूमत ने GHMC के सैलाब मुतासरा इलाकों में राहत व बाज़ाबातकारी के लिए रियासती हुकूमत को स्टेट डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड के तहत 224 करोड़ 50 लाख की रकम जारी करने का फैसला किया है। ये फंड किसानों के लिए भी होगा जिनकी फसलों को शदीद बारिश की वजह से नुकसान पहुंचा है। मरकजी ममलिकती वजीर बराए दाखिला किशन रेड्डी ने मुतालिका ओहदेदारों के हमरा मुलाकात की और PMO को तफसीली रिपोर्ट रवाना करते हुए जल्द अज जल्द फंड जारी करने की गुजारिश की। किशन रेड्डी ने डिजास्टर मैनेजमेंट के तहत फौरी तौर पर फंड्स जारी करने पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी और वजीर दाखिला अमित शाह का शुक्रिया अदा किया। वाज़ेह है कि इससे पहले मरकजी हुकूमत ने सड़कों की तजदीद व मरम्मत के लिए 202 करोड़ रुपए मंजूर किए थे। मरकजी हुकूमत ने आज कहा कि मुल्क में कोविड से सेहतयाबी की शरह 91.34% हो गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान 59,000 से ज्यादा कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। वजारत सेहत के मुताबिक अब तक 74,32,000 अफराद इस वबा से ठीक हुए हैं। एक्टिव केसेस की तादाद जुमला मुस्बित केसों का सिर्फ 7.16% है। मुल्क में फिलहाल एक्टिव केसेस की मजमूई तादाद 5,82,000 है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 48,268 नए मामले सामने आए हैं और इसी के साथ मजमूई केसेस की तादाद 81,37,000 से जायद हो चुकी है। वजारत सेहत ने बताया कि मौसर तरीक़ेकार के अपनाने से सेहतयाबी की शरह काफ़ी ज़्यादा है और शरह अमवात कम है। ये खबरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी हैदराबाद से नशर की जा रही हैं। कोरोना के खिलाफ कामयाबी में अवाम की शिरकत जरूरी है।
آئیے وزیر اعظم کی اپیل پر جن آندولن کا حصہ بنیے۔ تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ کے 1445 نئے معاملے سامنے آئے ہیں۔ اسی کے ساتھ ریاست میں مجموعی کیسز کی تعداد بڑھ کر 2,38,632 ہو گئی ہے۔ ریاست میں کل 41,000 ٹیسٹ کیے گئے۔ تلنگانہ میں صحتیابی کی شرح میں سدھار آیا ہے۔ کل مزید 1,486 افراد کے صحتیاب ہونے پر یہ شرح 91.72% ہوئی ہے۔ ریاست میں اب تک صحتیاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 2,18,887 ہوئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران مزید 6 افراد فوت ہوئے ہیں۔ اس وبا سے اب تک 1,336 اموات ہوئی ہیں۔ آندھرا پردیش میں 2,886 نئے پازیٹیو کیسز درج کیے گئے، جبکہ 17 افراد کی موت ہوئی ہے۔ مجموعی طور پر اب تک 6,676 افراد فوت ہوئے ہیں۔ اے پی میں مجموعی کیسز کی تعداد 8,20,565 ہو گئی ہے۔ ملک آج مرد آہن سردار پٹیل کی 145ویں سالگرہ منا رہا ہے۔ آج قومی ایکتا دیوس بھی منایا جا رہا ہے۔ اس ضمن میں مختلف پروگراموں کا انعقاد کیا گیا۔ راج بھون میں گورنر ڈاکٹر تمیلی سائی سوندرا راجن نے سردار پٹیل کو خراج عقیدت پیش کیا۔ گورنر نے راج بھون کے عہدیداروں کو اتحاد کا حلف دلایا۔ مرکزی مملکتی وزیر داخلہ کشن ریڈی اور بی جے پی کے ریاستی صدر بی سنجے نے حیدرآباد میں پارٹی دفتر پر سردار پٹیل کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کشن ریڈی نے اپنے خطاب میں کہا کہ تلنگانہ کے لوگ سردار پٹیل کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ نظام حکومت سے سابق ریاست کو آزاد کرانے میں سردار پٹیل نے اہم رول ادا کیا۔ گاندھی بھون اور نیکلس روڈ پر بھی سردار پٹیل اور اندرا گاندھی کو خراج عقیدت پیش کیا گیا، جس میں انجن کمار یادو، سرینواس کرشنن اور دیگر کانگریس قائدین نے حصہ لیا۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر و رکن پارلیمنٹ اتم کمار ریڈی نے سابق وزیر اعظم اندرا گاندھی کی برسی اور سردار ولبھ بھائی پٹیل کے یوم پیدائش پر ان کی خدمات کو یاد کیا۔ سدھی پیٹ میں اتم کمار ریڈی نے اندرا گاندھی کے مجسمے میں گلہائے عقیدت پیش کیے اور ملک کے لیے گاندھی اور نہرو خاندانوں کی جانب سے دی گئی قربانیوں کا تذکرہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ بینک نظام کو قومیانہ اور غذائی اجناس کے معاملے میں ملک کو خود مختار بنانے میں اندرا گاندھی نے اہم کردار ادا کیا تھا۔ سردار ولبھ بھائی پٹیل کے یوم پیدائش پر کریم نگر میں 2K رن کا انعقاد کیا گیا۔ امبیڈکر اسٹیڈیم سے دوڑ کا آغاز ہوا، جو بھگت نگر کلکٹر آفس سے ہوتے ہوئے تلنگانہ چوک پہنچی۔ ایڈیشنل ڈی سی پی لا اینڈ آرڈر ایس سرینواس نے دوڑ کو جھنڈی دکھائی۔ اندرا گاندھی کی برسی کے موقع پر گاندھی بھون حیدرآباد میں ایک پروگرام منعقد کیا گیا۔ صدر سٹی کانگریس انجن کمار یادو کی زیر قیادت ایک پروگرام منعقد ہوا، جس میں پارٹی کے کئی سینئر قائدین نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر ملک کے لیے کی گئی اندرا گاندھی کی خدمات کو یاد کیا گیا۔ TSRTC گریٹر حیدرآباد زون نے جنرل بس پاس رکھنے والوں کو سہولت دی ہے۔ RTC کے مطابق لاک ڈاؤن کے دوران جتنے دن تک بس پاس کا استعمال نہیں ہوا تھا، اب اتنے دن بس پاس استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آخر میں بلیٹن کی خاص خبریں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے کسانوں کے تمام مسائل حل کرنے اور زرعی شعبے کو نفع بخش بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ تلنگانہ حکومت نے کارپوریشن اور میونسپلٹیز کے تحت گاؤں میں سادہ بے نامے کے ذریعے زرعی زمینوں کی خرید و فروخت کو باقاعدہ بنانے کا عمل مفت میں کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مرکزی حکومت نے GHMC کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں راحت و باضابط کاری کے لیے ریاستی حکومت کو اسٹیٹ ڈیزاسٹر ریسپانس فنڈ کے تحت 224.50 کروڑ کی رقم جاری کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور ملک آج مرد آہن سردار پٹیل کی 145ویں سالگرہ منا رہا ہے۔ آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔